आपने गेमिफिकेशन के बारे में सुना होगा कि बहुत सारे ऐसे लर्निंग कॉन्सेप्ट्स जो आम तौर पे सिर्फ किताबों में पढ़ाई से लेक्चर से सिखाए जाते थे, अब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी उनको बड़े ही इफ़ेक्टिव अंदाज में गेमिफाई करती है। और गेमिफिकेशन की वजह से बच्चों के पास इंसेंटिव होता है, उनकी ज़्यादा रुग़बत होती है उसको समझने के लिए। आपको बताते हैं, हाल ही में यूनेस्को ने टीचिंग इन द 21st सेंचुरी यानी 21वीं सदी में पढ़ाने का जो अंदाज़ है, जो पेडागॉजी है, उसमें तब्दीली आनी चाहिए। ये आज के बच्चे हैं जिनको आज के अंदाज़ और तरीक़ों के मुताबिक रिझाना चाहिए। सो दे हैड अ कॉम्पिटिशन, ये कहलाया है जी द यूनेस्को IITE कॉम्पिटिशन, और इसके विनर्स में जब डिक्लेयर किया गया तो उसमें हमें बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान से भी टीचर्स को इसके अंदर उनकी काविशों को सराहा गया। वेरी इंटरेस्टिंगली वी हैव विद अस टुडे कलीमुल्लाह मेमन साहब, जिन्होंने गेमिफाइंग क्लासरूम्स के ऊपर जो अपनी जो कैटेगरी थी उसमें पार्टिसिपेट किया। इनसे जानेंगे कि लर्निंग को कैसे गेमिफिकेशन के थ्रू इन्हांस किया जा सकता है, इस कंपटीशन से उनकी क्या लर्निंग थी, उनकी जो अपनी सबमिशन थी वो इतनी मुनफरिद कैसे थी। सो आइए मुलाकात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं कलीमुल्लाह मेमन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कलीमुल्लाह साहब, बहुत बहुत में बड़ी खुशी है कि इस इंटरनेशनल कंपटीशन जिसमें दुनिया भर से असातिज़ा ने पार्टिसिपेट किया और ये बताया कि आजकल की टेक्नोलॉजीज़ और IT को किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है बच्चों के लिए ज़्यादा इंटरैक्टिव और इफ़ेक्टिव लर्निंग मेथडोलॉजीज़ बनाने के लिए। आपने फ़ोकस किया गेमिफिकेशन पे, ज़रा बताइएगा अपने आइडिया के बारे में। और ख़ास तौर पे लोगों के जहन में आता है कि हैदराबाद या ग्रेटर सिंध की अगर बात की जाए तो वहाँ पे ये टेक्नोलॉजी, ये मेथडोलॉजीज कैसे अप्लाई की जा सकती हैं? तो पहले तो मैं आज न्यूज़ वालों का जो है बड़ा मशहूर हिम्मत अफजाई के लिए मुझे इनवाइट किया। असल में गेमिफिकेशन या गेमिफाइंग द क्लासरूम टू एनहांस द लर्नर्स एंगेजमेंट, मैंने ये कैटेगरी चूज की थी। इस कैटेगरी को जब हमें बताया गया कि भाई इस तरीके का कंपटीशन है और इसमें पार्टिसिपेट करना है, तो 4 कैटेगरीज बताई गई थी। तो चारों कैटेगरीज में मुझे ये कैटेगरी इसलिए पसंद आई क्योंकि मैं क्लासरूम में ऑलरेडी इसकी प्रैक्टिस करता हूँ और इसके अंदर गेमिफाइंग द क्लासरूम के अंदर बहुत सारी जो है एक्टिविटीज हो सकती हैं। मैंने रोल प्ले को जो है बच्चों के रोल प्ले को मैं चाह रहा था कि शुरू से ही फोकस इस बात का है मेरा कि बच्चे जो हैं वो कैसे भी करके का इंटरेस्ट लेवल पढ़ाई की तरफ हो। तो उनको क्यों ना जदीद तरीकों से, नए तरीकों से, नए अंदाज से उनको पढ़ाया जाए ताकि उनका इंटरेस्ट लेवल बढ़े। क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर की साइड अगर देखा जाए तो हमारे पास अक्सर करके चाइल्ड लेबर बच्चे आते हैं और उन पर मेहनत करना, उनको उनके अंदर इंटरेस्ट जनरेट करना पढ़ाई के हवाले से बड़ा मुश्किल होता है। फिर ये कोशिश करनी पड़ती है कि नए तरीके इन्वॉल्व किए जाएं, इंट्रोड्यूस करवाए जाएं, तो बच्चे जो हैं वो लर्निंग की तरफ आए। बिल्कुल सही। मुझे ये बताइएगा कि अलीम साहब के जैसे आपने गेमिफिकेशन का इशारा दिया, खेल खेल में बच्चों को सिखाना कदरे आसान होता है, लेकिन जैसे आपने कहा कि आजकल के बच्चे जिनकी अटेंशन को होल्ड करना बहुत मुश्किल होता है, उसमें मुझे बताइएगा कि ये गेमिफिकेशन, इसमें जो किरदार आप डेवलप करेंगे, जैसे इसको विजुलाइज करेंगे, कहाँ गैप्स पाए जाते हैं और इन गैप्स के लिए आपके जहन में क्या आइडियाज़ थे? अगर देखा जाए तो बच्चे जो है वो, मैं इसे समझता हूँ सॉफ्ट आयरन की मिसाल है। अगर आप उनको जिस तरफ भी जैसा भी शेप देना चाहें तो दे सकते हैं, वो डिपेंड करता है टीचर पे। तो गेमिफिकेशन में ये होता है कि बच्चों का इंटरेस्ट लेवल ज़रूर होता है कि हम जो है गेम की तरह पढ़े या गेम की तरह खेलते हुए सीखें, तो उनमें लर्निंग भी इनकी ज़्यादा इनहेंस होती है। जैसे अगर हम देखें कि आजकल डिजिटलाइजेशन का जोर है, सबके पास मोबाइल फ़ोन से, और बच्चे जो है अक्सर क्योंकि गेम्स वगैरह मोबाइल पे खेलते रहते हैं और छोटे छोटे बच्चे जो हैं बड़ी गेम्स के जो है बड़े एक्सपर्ट होते हैं, वो उनसे ही अंदाज़ा लग जाता है कि इंटरेस्ट लेवल की वजह से वो, अगर उनका इंटरेस्ट लेवल डेवलप हो जाए तो वो सब कुछ कर सकते हैं। बिल्कुल। तो इसी तरीके हम कोशिश कर रहे हैं कि इंटरेस्ट लेवल बढ़ाया जाए, और यूनेस्को के कंपटीशन का मकसद यही था कि बच्चों का इंटरेस्ट लेवल बढ़ाया जाए।
اچھا کلیم صاحب، آپ کون سے موضوعات، کون سے مضمون اس کے تھرو پڑھاتے ہیں؟ یعنی آپ یہاں پہ میتھس کو پریفر کرتے ہیں، لینگویج کے کانسیپٹس، یا ایون ہسٹری، سوشل سائنسز، یہ بھی آپ پریفر کرتے ہیں یا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ تھرو گیمیفیکیشن بچوں کو پڑھائی جائے؟ ایکچولی ٹیچر تو جو ہے ملٹی ٹاسک ہوتا ہے، اسے جو جیسا سبجیکٹ ملتا ہے وہ پڑھانا پڑتا ہے. میں انگلش کلاس کے اندر بھی کوشش کرتا ہوں کہ بچوں کے ساتھ اس طریقے سے پیش آؤں، اس طریقے سے یا ایسے میتھڈ کے ساتھ آؤں کہ بچے جو ہیں اس انگلش کلاس کو بھی جو ہے انجوائے کریں. جیسے میں نے یہ پروجیکٹ رول پلے پہ کیا تھا سارا بالکل. بچوں کا، کہ ہاؤ پروٹیکٹ اور پبلک پلیسز. اچھا، ایک اور کلیم صاحب تھوڑا سا مختلف سوال اسی حوالے سے کرنا چاہوں گی، کتابوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جو ہماری ٹیکسٹ بکس ہیں یا جو جنرلی ہمارے یہاں کتابیں پڑھنے کا شوق ہوتا ہے، مجھے لگتا ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. کل ہی میں ایک خبر دیکھ رہی تھی اور مجھے بڑی حیرت بھی ہوئی اور بڑی تکلیف بھی ہوئی، کیونکہ میں نے یہ دیکھا کہ ایک حال ہی میں لگنے والا کتب کا میلہ، یعنی ایک بک فیئر لگایا گیا پاکستان کے ایک بڑے شہر میں، اور وہاں پہ کتابیں پورے ویکینڈ پہ تقریباً 35 بکی. لیکن دوسری طرف وہاں پہ جو بریانی کے سٹال تھے اور جو کھانے پینے کے سٹال تھے ان کی خوب بکری ہوئی. تو لوگوں کو تفریح زیادہ پسند ہے، کوئی نہ کوئی یعنی وہ آؤٹنگ کے طور پہ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا کتابوں سے دوری لوگوں کی بنتی چلی جا رہی ہے؟ اور بہت جلد ہم دیکھیں گے کہ ہمارے بچے، ہماری نوجوان نسل پڑھائی لکھائی سے، کتاب پڑھنے سے بہت دور ہو جائے گی. تھوڑا سا ہٹ کے بات کرتے ہیں اسی موضوع سے کہ بکس کے حوالے سے اصل میں یہ بھی بکس کے حوالے سے بچوں کے اندر، ذہنوں کے اندر جو ہے وہ انٹرسٹ لیول ڈیولپ کروایا جاتا ہے اسکول لیول پہ، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پڑھانے والے اساتذہ پہ. اگر وہ خود جو ہے وہ بکس لور ہے تو اس سے سیکھنے والے بچے بھی انشاءاللہ جو ہیں وہ بکس کو پڑھیں گے اور اس سے فائدہ حاصل کریں گے. پھر آج کل جو ہے وہ ایک ریزن یہ بھی لگتا ہے مجھے کہ جیسے ہمارے پاس ڈیجیٹلائزیشن ضرور آ گیا ہے. اب وہ بک اگر آپ کو پی ڈی ایف میں موبائل میں مل جاتا ہے تو کتب میلے میں پہنچ جائے گا دینے کے لیے. ٹھیک ہے پھر جی، دیکھا جائے. بہت بہت شکریہ کلیم صاحب. دس از آل دا ٹائم وی ہیو. یہ ایک بڑا اپہل چیلنج بھی ہے ان تمام اساتذہ کے لیے جو آج کی نوجوان نسل کو پڑھا رہے ہیں. یقیناً بچے کی اٹینشن کیچ کرنا، اس کو آج کے زمانے کے حساب سے پڑھانا بڑا مشکل ہے، اور خاص طور پہ ان کے لیے جنہوں نے خود یہ ایجوکیشن یا طریقہ کار ان کا ایک پرانے زمانے کا رہا ہو یا پچھلے زمانے کا رہا ہو. یہ بچے آج کے بچے ہیں، ان کا ایکسپوجر، ان کی اورینٹیشن بہت مختلف ہے. تو اساتذہ کو پورے کے پورے جو اسکول کا ہمارا اسکولنگ کا نظام ہے اس کو اپڈیٹڈ رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کے لیے ایسے موضوعات جو پوری دنیا میں پڑھائے جاتے ہیں، یقیناً اس میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ انوویشن آ جاتی ہے، لیکن جو ہمارے اپنے تاریخ سے ریلیٹڈ یا ہمارے اپنے لینگویج سے ریلیٹڈ کلاسز ہیں، وہاں پہ میرے خیال میں مزید بہت زیادہ گنجائش موجود ہے کہ بچوں کو آج کے انداز سے، نئے انداز سے پڑھائی کرائی جائے.